बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव एट में खुश आमदीद और मैं हूं मरियम खुर्शीद। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी एक दफा फिर बढ़ चुकी है। वो इस्लामाबाद मेमोरेंडम जिस पर हम सब बड़े फख्र का इजहार कर रहे थे कि ये पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी सफारती कामयाबी है, अब बहुत से चैलेंजेस का शिकार नजर आ रही है। उधर अमेरिका ने ईरान पर हमला किया है, ईरान ने अमेरिका पर हमला किया, और हमलों की जो मेन रीजन बताई जा रही है वो ये है कि चंद दिन पहले जब सऊदी अरब और कतर के कुछ ऑयल टैंकर अपना हुर्मुज़ के इलाके से गुजर रहे थे तो ईरान ने उन पर हमला कर दिया था। उसके बाद अमेरिका ने इस हमले को जवाब बनाकर ईरान के अंदर तकरीबन उसी मकामात पर हमले किए, और फिर जवाब में ईरान ने बहरीन और कुवैत में अमेरिका के फौजी अड्डों को निशाना बनाया। अब ऐसा महसूस होता है कि इस्लामाबाद मेमोरेंडम बहुत से खतरात और चैलेंजेस का जो है उसको सामना है। ये सूरत हाल इस कदर तशवीशनाक है कि पूरी दुनिया में तेल की कीमतों में हम देख रहे हैं कि एक दफा फिर इजाफा हो गया है। साथ ही खदशा ये भी जाहिर किया जा रहा है कि इसराइल और भारत इस सूरत हाल से अपना भरपूर फायदा उठाने की कोशिश करेंगे, जबकि ऐसा भी लगता है कि अमेरिका इस खित्ते से वापस जाना ही नहीं चाहता। तो दूसरी तरफ ईरान का मौक़िफ़ है कि अमेरिका को इस खित्ते से अपनी फौज वापस बुलानी चाहिए, अपना हुर्मुज़ पर अपना कंट्रोल बरकरार रखने की जो कोशिश है वो भी तर्क कर देनी चाहिए और अपने फौजी अड्डे भी खत्म कर देने चाहिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम आपको ये भी बताएंगे कि माजी में जहां जहां अमेरिका ने जंगें शुरू की, इसी तरफ ईरान ने भी भरपूर कोशिश की है कि वो ये तासुर दे कि इसने ये जंग जीत ली है, और उधर अमेरिका की तरफ से भी ये तासुर सामने आता है कि उसने ये जंग जीती है। इसी वजह से डोनाल्ड ट्रंप को सियासी मुश्किलात का भी सामना है, क्योंकि नवंबर में अमेरिका में इंतखाबात होने वाले हैं। चुनाचे जब ईरान की जानिब से सऊदी अरब और कतर के ऑयल टैंकर्स पर हमला किया गया तो डोनाल्ड ट्रंप को एक नया जवाब मिल गया और उन्होंने एक बार फिर ईरान पर हमला कर दिया, ये ताकि ये साबित किया जा सके कि ईरान अमेरिका पर गालिब नहीं आया और अमेरिका अब भी ईरान को निशाना बनाने की भरपूर जो है वो सलाहियत रखता है। अब महसूस ये हो रहा है कि असल तनाज़ा अपने हुर्मुज़ पर कंट्रोल का है। ये मसला मुज़ाकरात के जरिए हल होने की बजाय रॉकेट हमलों, फौजी कार्रवाइयों के जरिए हल करने की कोशिश की जा रही है। अमेरिका सिर्फ अपने हुर्मुज़ पर अपना असर और रसूख बरकरार नहीं रखना चाहता, बल्कि मशरिक़ वस्ता के मुख्तलिफ ममालिक में अपने फौजी अड्डे भी कायम रखना चाहता है, क्योंकि उन्हीं अड्डों के जरिए वो इस खित्ते पर अपना सियासी असर रसूख बरकरार रख सकता है। अब हम तारीखी तनाजुर में अगर देखें तो जहां जहां अमेरिका ने जंगें लड़ी हैं वहां इसे न सिर्फ मुआशी बल्कि सियासी नुकसान भी उठाना पड़ा। सबसे पहले वियतनाम जंग की अगर मैं बात करूं तो 1975 तक अमेरिका की फौज वियतनाम में 1955 तक जो है वो मौजूद रही। इस जंग में लाखों अमेरिकी फौजी मुतासिर हुए, अमेरिका को अरबों डॉलर का नुकसान भी इसमें बर्दाश्त करना पड़ा और आखिरकार उसे निहायत शर्मनाक अंदाज में वियतनाम से अपनी जो फौज है वापस बुलानी पड़ी। आज भी वियतनाम की जंग अमेरिका की तारीख पे एक बदनुमा दाग समझी जाती है। इसके बाद हम इराक की तरफ अगर आए तो अमेरिका ने 2003 में इराक पर हमला किया। उस वक्त दावा किया गया कि इराक के पास वसी पैमाने पर तबाही फैलाने वाले जो हैं वेपन्स मौजूद हैं और उन्हीं की तलाश के लिए ये कार्रवाई की जा रही है। और अमेरिका ने सद्दाम हुसैन की हुकूमत का तख्ता भी उलट दिया और बाद में ये हथियार कभी मिले ही नहीं और बाद में सद्दाम हुसैन गिरफ्तार हुए, उन्हें फांसी दी गई, लेकिन अमेरिका कई बरस तक इराक में मौजूद रहा। 2001 में अमेरिका अफगानिस्तान आया, तकरीबन 20 साल बाद 2021 में वहां से वापस चला गया। उस दौरान सिर्फ अमेरिकी फौज नहीं बल्कि नेटो के दस्ते भी अफगानिस्तान में मौजूद थे। उनका मकसद जो था वो दहशतगर्दी का खात्मा और तालिबान को शिकस्त देना था, लेकिन 20 साल की कार्रवाइयों के बावजूद तालिबान कमजोर होने की बजाय मजबूत होते गए। इराक में अमेरिकी मुदाखलत के बाद दाइश उभरी, अफगानिस्तान में तालिबान पहले से ज्यादा मजबूत हुए और दाइश खुरासान लेबनान में बरूनी मुदाखलत के बाद हिजबुल्लाह एक बड़ी ताकत बनकर सामने आई और अमेरिका मशरिक़ वस्ता में अपने फौजी अड्डे बरकरार रखना चाहता था उनके मुताबिक, ताकि इस खित्ते में अपना असर व रसूख कायम कर सके, जबकि ईरान इसे अपनी सलामती के लिए जो है वो खतरा समझता था। इस तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है इंटरनेशनल अफेयर्स पर इनकी बहुत अच्छी ग्रिप है, तज्जियाकार हैं डॉक्टर रईस मर्चेंट साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, और इसके साथ हमें ज्वाइन किया है गयूर तरमजी ने। गयूर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं आपसे पूछना चाहूंगी
بظاہر ہم نے دیکھا کہ اسلام آباد میمورینڈم کے ذریعے چیزیں نارملائز کی گئی, 60 دن کا ٹائم دیا گیا, اور سب لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ چیزیں اسی طرح جو ہے پیسفلی اور معاملات چلتے رہے دونوں ممالک کے درمیان. اور یکدم ہم نے پھر دوبارہ دیکھا بیچ میں سیز فائرز اور اس طرح کی چیزیں, اور بعد میں پھر حملہ اور اس طرح کی چیزیں ہم دیکھنے میں ملی, اور اسرائیل بھی اپنی جو ہے کارروائیوں سے باز نہیں آیا. تو کیا یہ ڈے 1 سے ڈیسائیڈ تھا کہ اس طرح کی ایشوز ہونے ہیں؟ مطلب کچھ اگر تجزیہ کار اور کچھ جو ہے لوگوں کی بات کریں تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ یہ معاملہ ابھی یہیں پہ نہیں رکا. تو ہم نے پھر اب دیکھا کہ جب آیت اللہ خامنائی کا جب جنازہ ان کو سپرد خاک کر دیا گیا تو اس کے بعد پھر وہی معاملات اور ویسے وہ ساری چیزیں. تو کیا کہاں پہ پرابلم آئی؟ جی تھینک یو ویری مچ. پرابلم جو ہے وہ ڈے 1 سے اسرائیل ہے. اس بات کو کسی صورت سے پس منظر میں نہ ڈالیے کہ اس جنگ کے شروع کرنے میں اسرائیل کا ہاتھ ہے اور اس کو ختم نہ ہونے دینے میں اسرائیل کا ہاتھ ہے. یہ اس کے علاوہ کوئی تیسرا عنصر ہے نہیں اس میں. ایران اور امریکہ اس جنگ سے صرف ایک فیس سیونگ کر رہے تھے. جو ٹرمپ سے غلطی ہو گئی جلد بازی میں, ایپسٹین کی فائلز اور یہ اور وہ, انڈر پریشر ہی ڈیڈ آل دیٹ اونلی بیکاز کہ اسرائیل اس کو بہت پریس کر رہا تھا. اچھا آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ امریکہ میں سینٹ اور کانگریس میں جتنے بھی ممبرز ہیں, ہر ممبر کے اوپر کم از کم 4 اسرائیلی بیٹھے ہوئے, کم از کم ہر ممبر پہ. تو اگر 500 ممبر ہیں تو 2000 سے زیادہ اسرائیلی ان کے ساتھ بیٹھے ہیں جو لابی کرتے رہتے ہیں مسلسل. ان کا کام ہے لابی کرنا. تو آپ اس بات کو سمجھیے کہ وہ کسی صورت اسرائیل یہ چاہتا نہیں ہے. اس کے جو مفاد ہیں, ہی از لوکنگ کہ میں فیوچر میں یونائٹڈ اسٹیٹ آف مڈل ایسٹ بناؤں گا. تو یہ اس کا سارا ایجنڈا جو ہے یونائٹڈ اسٹیٹ آف مڈل ایسٹ کے اوپر ہے. تو امریکہ نے فیس سیونگ کے لیے دنیا کے اس میں آ کے, اور جو اس کو اندر سے ایک دم انتشار اٹھا تھا امریکہ کے اندر سے, تو ٹرمپ کو بیک آؤٹ کرنا پڑا. اگر اندر سے نہ اٹھتا تو ٹرمپ بیک آؤٹ نہ کرتا. ٹرمپ نے بیک آؤٹ کیا صرف اس وجہ سے کہ خود امریکہ کے اندرونی حالات جو تھے وہ اس کے لیے کافی مشکل ہو گئے تھے, تو اس کو بیک آؤٹ کرنا پڑا. پھر ایران جو تھا, ایران کو پہلی بار 47 سال کے بعد پہلی بار اس کو موقع ملا دوبارہ بات چیت کرنے کا. اس کے اوپر سے سینکشنز اترنے کی بات ہوئی. 47 ایئرز کوئی چھوٹا وقت نہیں ہے کسی بھی ملک کے لیے, چاہے وہ کتنا ہی طاقتور ہو. اگر اس پہ 47 ایئرز کی سینکشنز لگی ہوں, اس کے کاروبار پہ پابندی ہو, اس کو لمیٹڈ کیا ہوا ہو, تو وہ ملک کبھی گرو نہیں کر سکتا. لیکن دنیا نے دیکھا کہ ایران نے گرو کیا, اور ایسا گرو کیا کہ امریکہ اور اسرائیل کے مشترکہ حملے کے اس نے منہ توڑ جواب دیے. اس جواب کے نتیجے میں they were not expecting کہ یہ اتنا ببانگ ہمارے ساتھ مقابلہ کرے گا اور ہمیں اس طرح سے پسپا ہونا پڑے گا. اسرائیل جو تھا وہ تو بالکل فرنٹ پہ آئے ہی نہیں. لیکن آپ دیکھیے کہ امریکہ کے سارے, اور رفتہ رفتہ امریکہ کو اپنے جتنے بھی اس کے وہ بحری بیڑے تھے وہ پیچھے کرنے پڑے. مسئلہ یہ ہوا کہ جب اس نے آبنائے ہرمز کو ایز اے ویپن یوز کیا ایران نے, تو پھر ان کے لیے اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں رہ گیا کہ فی الحال سیز فائر کریں, کچھ ٹائم لیں. ایکچولی یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہی ہیں کہ دوبارہ جو جنگ ہو رہی ہے اور یہ تھوڑی بہت ان کی تو میں ہو رہی ہے, یہ اس لیے ہو رہی ہے کہ یہ جنگ بندی تھی ہی نہیں, یہ پاز تھا, یہ ایک بریک تھا. یہ میرا انالیسز ہے, آپ اس سے اتفاق کریں یا نہ کریں, کوئی اور اس سے اتفاق کرے یا نہ کرے, لیکن میں اپنا انالیسز بتا رہا ہوں کہ آئی فیل لائک کہ اٹ واز جسٹ اے پاز. امریکہ کو ایک وقت چاہیے تھا پیچھے ہٹ کے. اس نے بہت ساری چیزیں جو ٹرمپ کو اندرونی طور پہ پریشانیاں تھی جو اسرائیل, اس نے یہ کیا. اور آپ دیکھیے کہ اس تمام عرصے میں اسرائیل نے لبنان پہ بمباری بند نہیں کی. آپ نے دیکھا کہ امریکہ اتنا طاقتور نہیں رہ گیا. لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں وہ اوپنلی کرٹیسزم کر رہے تھے جو نیتن یاہو پہ کہ وہ لبنان میں اپنے حملے, جو یہ کیا پھر سوشل میڈیا کے لیے تھا کہ وہ جسٹ لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ میں تو بڑا پیس میکر ہوں اور میں چیزوں کو نارملائز رکھنا چاہتا ہوں. جو ایران ہے وہ آپ نے کہہ دیا, یہی بات تھی, بالکل 100% یہی بات تھی کہ ایک جس کو ہم بار بار فیس سیونگ کہہ رہے ہیں نا, یہ فیس سیونگ یہی ہے کہ اس نے دنیا کو دکھایا یار میں تو روک رہا ہوں یا نہیں روک رہا. حالانکہ ایسا ہو سکتا ہے کہ جس کے کہنے پہ آپ اس جنگ میں کودے ہیں اور وہی آپ کی بات نہیں مان رہا اور بار بار وہ جو ہے اس کی وہ ہوتا ہے کہ ادھر سے اس کو اشارے کر رہے ہیں کہ تو کیے جا, میں ادھر سامنے ان کو ادھر یہاں پر بزی کرتا ہوں.
اور وہ کرتا رہا. تو یہ بیسکلی ہم اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ امن معاہدہ کبھی تھا ہی نہیں, یہ پوز معاہدہ تھا. یہ ایک دوسرے کو 60 دن کا ٹائم دیا کہ سوچیں دیکھیں. ابھی یہ فائنل نہیں ہوا ہے, ابھی یہ صرف جس کو میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ کہتے ہیں صرف وہ سائن ہوا ہے کہ یہ ساری 14 یا 20 یا 19 نکات ہیں جس پہ ہم بات چیت کریں گے اور اس کو حل کر لیں گے. تو یہ نیگوشیٹ کا ایک طریقہ ہوتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے امریکہ کی ہزیمت جو ہے وہ ساری دنیا نے دیکھی, ان کی پسپائی ساری دنیا نے دیکھی, ان کی بے عزتی ساری دنیا نے دیکھی, اور ایران ایک بہت ہیرو بن کے سامنے آیا کیونکہ ایران نے اس تمام عرصے میں کوئی بڑ نہیں ماری. اور جبکہ ٹرمپ مسلسل بڑ مار رہا تھا, کبھی وہ کہہ رہا تھا نیز تو نابود کر دوں گا, کبھی یہ کر دوں گا. تو اس سے مجھے کچھ اور یاد آ رہا تھا جب وہ ٹرمپ ایسی باتیں کر رہا تھا, کوئی پاکستانی لیڈر بھی ایسے ہی آوازیں لگاتا تھا دوسروں کے لیے کہ میں یہ کر دوں گا. تو یہ بچوں والی بات ہوتی ہے, یہ لیڈر کا کام نہیں ہوتا کہ اس طرح کسی کو نامینیٹ کر کے ہو. وہ تو یہ کہتا ہے کہ جو بھی ہوگا جیسے ہونا چاہیے ویسے ہوگا, جو طریقہ ہے اس طرح سے ہونا چاہیے, بجائے اس کے کہ براہ راست اپنی دشمنی. ٹرمپ کی تو ایران سے کوئی دشمنی نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. ٹرمپ جو کچھ کہہ رہا تھا وہ اسرائیل کے کہنے پہ کہہ رہا تھا کیونکہ اسرائیل کو بھی ایک سیف ایگزٹ دینا تھا. میں یہ سمجھتا ہوں. ٹھیک ہے غیور صاحب, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی, جب یہ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن ہوا اور یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھا کہ نارملائزیشن کی طرف جا رہی ہیں, تو اس دوران ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ٹرمپ نے اوپنلی اس طرح کی بات نہیں کی ہے. وہ یہی کہتا رہا کہ اسرائیل غلط کر رہا ہے, اور پاکستان کی ہمیشہ جس طرح اس نے تعریف کی ہے پاکستان کی جو ڈیلیگیشن اور وہاں پہ یہ سارے پیس پروسیس میں انہوں نے جو اپنا رول پلے کیا. تو لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ جب آیت اللہ خامنائی کا جب جنازہ ہوا, ان کی جو آخری تقریبات جو ہوئی اور اتنی بڑی تعداد میں لوگوں نے اس میں شرکت کی, اور ٹرمپ کا بھی یہ بیان ہے کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ لوگ اپنے جو ہے رہنما سے اتنی محبت کرتے ہیں, میں یہ تو دیکھ کے حیران ہو گیا ہوں. تو اس کے بعد جو ہے اس طرح کا سچویشن ہم نے دیکھی. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ امریکہ نے جب اوپنلی اب ان چیزوں میں سامنے آ گیا, ابھی جو ٹرمپ کا یہ بھی بیان آیا ہے کہ جو ہے ابھی ہم یہ میمورینڈم آف جو انڈرسٹینڈنگ ہمارا تھا اس کو میں ختم کرتا ہوں, تو یہ کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس کے ری ایکشن میں کہ اس نے دیکھا کہ ایران کے لوگ کس لیول پہ اپنے رہنماؤں اپنے لیڈرز کے ساتھ کھڑے ہیں اور اتنی بڑی تعداد ہے, تو یہ ری ایکشن تھا. السلام علیکم محترم ناظرین, آپ کے ناظرین کے لیے اسلام عرض ہے, اور گزارش یہ ہے کہ ٹرمپ یہ جنگ شروع بھی نہیں کرنا چاہتا تھا اور ختم بھی نہیں کرنا چاہتا تھا. امریکہ کی جو کابینہ ہے اس میں 2 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ جو اسرائیل کے کہنے پہ ایران کے ساتھ فوری جنگ کرنا چاہتے ہیں تاکہ گریٹر اسرائیل کے راستے میں جو واحد رکاوٹ ان کو ایران نظر آ رہا ہے اس کو ختم کر سکیں. دوسرا گروپ جو ہے وہ چاہتا ہے کہ ایران وغیرہ کے ساتھ اور باقی جتنے بھی تنازعات ہیں ان کے ساتھ جنگ نہ کی جائے اور براہ راست چین کے ساتھ عالمی جنگ کی تیاری کی جائے. جو لوگ پرو اسرائیل ہیں ان کو ایک آرگنائزیشن ہے جو جس کو ہم NGO کہتے ہیں اپنے آسان الفاظ میں, AIPAC, APEC کے ذریعے جو فنڈنگ کی جاتی ہے اس میں 3 لوگ بڑے اہم ہیں. اس میں ایک مارک روبیو ہے جو ان کے سیکریٹری آف اسٹیٹ ہیں, ایک ان کے جنگ ہیں پیٹ ہیگزت, اور ایک ان کے فنانس سیکریٹری ہیں جن کا نام معذرت میرے ذہن سے نکل رہا ہے. اور دوسری طرف ایک گروپ ہے جو یہ چاہتا ہے کہ نہیں, ابھی ہمیں دیگر تمام علاقائی تنازعات کو ختم کرنا چاہیے اور براہ راست چین کے ساتھ 2027 میں یا 2028 میں جنگ کی تیاری کرنی چاہیے, کیونکہ چین کا پلان ہے کہ اسی سال کے آخر میں یا اگلے سال کے شروع میں تائیوان میں جو الیکشن ہوں گے اس میں چین کی حامی اپوزیشن لیڈر جو ہیں تائیوان کی ان کے برسر اقتدار آنے کے چانسز ہیں, اور چین تائیوان کے ساتھ اس سلسلے میں ایک کنفیڈریشن بنانا چاہتا ہے. اس لیے وہ چاہتے ہیں کہ جس وقت یہ واقعہ ہو تو اس وقت آپ تیاری کو دیکھیں. جاپان نے $80 ارب کا اسلحہ اس سال خریدا, بجٹ میں $80 ارب رکھے ہیں. انڈیا کے ساتھ انہوں نے دفاعی ایگریمنٹ کیا ہے. کیوں کیا ہے؟ یہ کیا وجوہات ہیں؟ جاپان تو کبھی بھی اگریشن دوسری جنگ عظیم کے بعد سے اس نے فوج نہیں رکھی, کبھی وہ اس طرف نہیں آنا چاہتا. وہ دفاعی ٹیکنالوجی میں ایک دم $80 ارب کی خطیر رقم ڈال رہا ہے. کیوں؟ انڈیا کے ساتھ اس کا دفاعی ایگریمنٹ کرنے کا کیا مقصد تھا؟ یہ سارے اس کو بڑے سیناریو میں دیکھیں, بڑی پکچر میں دیکھیں. تو جو ایسے لوگ جو ابھی وہ جنگ نہیں چاہتے اس میں JD وینس ہیں, ان کے نائب صدر ہیں, تلسی گیبارڈ جو ان کی پہلے تھی انٹیلیجنس کی
सरबराह थी या काउंटर इंटेलिजेंस के सरबराह थे, जो कैंट, ये वो लोग थे. जहां तक आबना हुर्मस का तल्लक है, इस बात को हमें समझना होगा. मेंबर ऑफ अंडरस्टैंडिंग इस्लामाबाद वाला इस्लामाबाद अकॉर्ड है, उसमें नंबर 5 की शिक और नंबर 7 की शिक ये कहती है कि इससे गुजरने वाले जितने भी जहाज हैं उनसे ईरान टूल टैक्स तो नहीं लेगा, लेकिन ईरान को बताए बगैर कोई जहाज नहीं गुजरेगा. उन्होंने क्या किया है, उसकी चौड़ाई जो है 20 नाटिकल माइल है, 40 नाटिकल माइल है, सॉरी माजरत के साथ 40 नाटिकल माइल है आबनाई हुर्मस की, जिसमें से देखें बैनुल अक़वामी कानून जो मैरीटाइम का कवानीन है उसके मुताबिक 20 नाटिकल माइल ईरान की तरफ है, 20 नाटिकल माइल ओमान की तरफ है. अब कानून ये है कि 20 नाटिकल माइल के अलावा आप मजीद 20 नाटिकल माइल की तरफ भी जा सकते हैं, यानी कि ईरान क्लेम करना चाहे तो 40 तक रहता है. और जो तरीकाकार तय हुआ था वो ये था कि जो भी जहाज गुजरेंगे उनसे टूल टैक्स तो नहीं लिया जाएगा, लेकिन वो ईरान को बता के गुजरेंगे कि क्या है. वजह क्या थी? वजह सिर्फ ये थी, ईरान नहीं चाहता था कि उन्होंने जो अमेरिकी अड्डे तबाह किए हैं इस जंग के दौरान, उनकी मरम्मत के लिए कोई साजो सामान यहाँ से गुजरे. अभी ये जो रहबर आला शहीद सैयद अली खामनेई की तदफीन हो रही थी और उनके मुख्तलिफ शहरों में, कुम में, तेहरान में, और उसके बाद नजफ अशरफ में, करबला में, और आखिर में मशहद में उनकी तदफीन कल हुई. ये सारे जुलूस से इस बीच में उन्होंने कोशिश की कि 2 जहाज निकाले जाएं. उन 2 जहाज़ों को रोका गया जो MOU की शिक नंबर 5 और 17 थी जी. उसके तहत उसको रोका गया. तो उसके ऊपर आगे से ईरानी जो नेवी के लोग थे उन पे बमबारी की गई, तो ईरान ने जवाबी बमबारी की, जिसके जवाब में फिर अमेरिका ने 55 जगहों पर बंदरबास में और 95 जगहों पर चाबहार में हमले किए और उनकी करिए. इसके जवाब में ईरान ने फिर दोबारा हमले शुरू कर दिए कुवैत और बहरीन में, और उर्दन में भी कुछ मकामात पे हमले हुए. तो इसकी बैकग्राउंड ये है, पहल उनकी तरफ से नहीं हुई. ट्रंप जो है वो जंग शुरू करने के हक में भी नहीं था, उसको मजबूर किया जो उनके ने मार्क रूबियो ने और उसके पीट हेग्सेथ ने और इसराइली प्राइम मिनिस्टर ने नेतन्याहू ने. तो उन्होंने मजबूर करके ये जंग शुरू करवाई. और अब ये जंग वो फतह हासिल किए बगैर नहीं खत्म करना चाहता था. उसको एक फेस सेविंग चाहिए, उसको एक विनिंग ट्रॉफी चाहिए. वो विनिंग ट्रॉफी ईरान क्यों देगा जो उससे जंग लड़ रहा है? वो चाहता है कि ईरान मुज़ाकरात में उसको वो विनिंग ट्रॉफी दे दे, ताकि वो अपने लोगों के पास जाए और अपने लोगों के पास जाके उनको बता सके कि मैंने जंग जीती है, अवामी वोट हासिल कर सके जो उसको नवंबर के वस मुद्दती इलेक्शन में चाहिए. आपको याद रखना चाहिए कांग्रेस में इस वक्त 217 मेंबर रिपब्लिकन के हैं, 214 डेमोक्रेट्स हैं जो उसके मुखालिफ हैं. सिर्फ 3 का फर्क है, और 2 मेंबर ऐसे हैं जिनके अभी इलेक्शन ही नहीं हो सकी है, किसी वजह से वो नहीं हो सके. अगर नवंबर के इलेक्शन में यही वेव रही, इनके तारीख की इंतहाई सबसे कम तरीन सतह पे ट्रंप की मकबूलियत है. किसी भी सदर की ऐसा नहीं हुआ कि वस मुद्दती इंतखाबात के वक्त 36% तक मकबूलियत रह चुकी हो. वो 36% से भी नीचे गिर चुका है. लेकिन जिस तरह आप बात कर रहे हैं कि मिड टर्म इलेक्शन के लिए उनको ये जो है इन चीजों में करना पड़ेगा, विनिंग ट्रॉफी लेनी पड़ेगी, लेकिन अगर वो इस पीस मेकिंग प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं तो ये उनके लिए एक अच्छा इम्पैक्ट और एक अच्छी चीज, पॉजिटिव नहीं साइन साबित हो सकती इन इलेक्शन के लिए. देखिए, मैंने आपसे अर्ज किया कि अभी जो पीस एग्रीमेंट हो रहा है उसके अंदर आप जर्मन चांसलर का बयान सुने. जर्मन चांसलर ने क्या कहा कि ईरानियों ने इतने जबरदस्त डायलॉग्स किए हैं कि ट्रंप को उसकी नाक रगड़वा दी है उन्होंने मुज़ाकरात की मेज पे. और ट्रंप को सारी दुनिया कह रही है कि तुम मुज़ाकरात की मेज पे जंग हार चुके हो. देखिए, अमेरिका ने ईरान को बहुत नुकसान पहुंचाया. मिलिट्री अहदाफ की बात करें तो उसने बहुत नुकसान पहुंचाया. रहबर शहीद कर दिए, कासिम सुलेमानी को शहीद कर दिया, हसन नसरुल्लाह को शहीद कर दिया, उसके अलावा इस्माइल हानिया को शहीद कर दिया और याह्या सिनवार को शहीद कर दिया. तमाम लीडरशिप को उसने खत्म कर दिया. इस वक्त उसने अब सिनारियो देखें, उन्हें हिजबुल्लाह को खत्म किया. अब हिजबुल्लाह के खिलाफ इस वक्त शाम को तैयार किया जा रहा है, जुलानी को, कि तुम शाम की तरफ एंटर हो जाओ. और शर्त क्या है इसराइली आर्मी की? शर्त देखें लेबनान के साथ, तो लेबनानी हुकूमत के साथ, प्रेसिडेंट जोसेफ के साथ शर्त क्या रखी है कि तुम जब जनूबी लेबनान में लेबनानी फौज के कमांडर्स पॉइंट करोगे तो उसने एक लिस्ट फराहम की है, तुम इन लोगों को पॉइंट नहीं करोगे. उसको वो इस हद तक वो शर्त है. नंबर 2 पे क्या शर्त है? हिजबुल्लाह से सारा असला ले लो. और उसके बाद शाम को कहा गया तुम अंदर से इस तरफ एंटर हो जाओ और पूरा इलाका इसराइल की सरहद तक आके मार्च करो. दूसरी तरफ देखें, हौसियों के खिलाफ दोबारा जंग शुरू कर दी गई है. काफी अरसे 50 हौसी शहीद हो चुके हैं पिछले 1 हफ्ते के दौरान. और उसके बाद इराक में हश्दुल शाबी के खिलाफ उनको अल्टीमेटम दे दिया गया कि सितंबर तक अपने सारा असला दिया जाए. यानी कि ईरान और ईरान के हमायती जितने ग्रुप हैं जिनको प्रॉक्सीज आप कह लें, उन सबको बांधा गया है, उनको बांधने की कोशिश की जा रही है. और दूसरी तरफ जो है वो जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि इसराइल तो बाज ही नहीं आ रहा. इसराइल ने तो मुसलसल इस MOU के साइन होने के बाद भी जंगबंदी की, बल्कि उसके जो बिन गोलान था और बिन गुवेर जो थे, इन लोगों जो मिनिस्टर से कराई, उन्होंने कहा जी हम तो नहीं मानते,
हम नहीं मानते इस अमेरिका के मादे को। अमेरिका ने जो किया अपनी मर्जी से किया। तो ये सब आपसे बातों का सिलसिला जारी रखते हैं। यहाँ पे ब्रेक का टाइम हुआ है, टेक अ शॉर्ट ब्रेक। ब्रेक के बाद खुशामदीद हमें ज्वाइन किया है हसाम दुरानी, तज्जियाकार हैं, उनसे बात करते हैं। हसाम साहब बहुत शुक्रिया आपका टाइम का। हसाम साहब, वियतनाम, इराक, अफगानिस्तान, लेबनान में अमरीकी मुदाखलत जो थी उसके नताइज को देखते हुए आप क्या समझते हैं कि फौजी ताकत खारजा पॉलिसी की जो है नाकामी को छुपाने का जरिया बन जाती है? जी बिल्कुल, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जब आप खारजा पॉलिसी के तौर पे जब आप बिल्कुल नाकाम हो जाते हैं तो फिर आप रिटेलिएशन के तौर पे जो है ना आप अपनी आर्मी को ना वो आप सरहद के ऊपर ले आते हैं या किसी दूसरे मुल्क के अंदर दूसरा। खासतौर पर अगर अमेरिका की जानिब अगर हम देखते हैं और उसकी बात करते हैं तो दुनिया का वो वाहद मुल्क है जिसने अभी तक जो है अगर हम देखते हैं तो सबसे ज्यादा हिस्ट्री के अंदर जिसने जंगें लड़ी हैं वो अमेरिका ही है। अगरचे के किसी भी मुल्क के अंदर जब वो गया और वहां पे उसने जंग लड़ी है तो उसने एक पॉपुलर बयानिया उसने ये बनाया है कि वो जंग जीत के आ गया। लेकिन अगर सबसे पहले अगर जैसे आपने बात की है वियतनाम की बात करते हैं तो वियतनाम में अगर कोई जंग जीत गया तो उसके मकासद क्या थे, क्या उसके मकासद हासिल हो चुके हैं? उसके बाद मैं ज्यादा अगर बड़ी की बात करता हूँ तो अगर इराक की अगर बात करते हैं जैसे जिसमें कहा जा रहा था कि वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन जो है वो उसने छुपाए हुए हैं, तो वहां पे क्या हुआ? क्या वहां पे अमन आ गया? उसके बाद अगर मैं देखूं जो अरब स्प्रिंग की अगर हम बात करते हैं तो वहां पे जब हुआ और तमाम तर मसाइल, और खासतौर पर तो शाम की बात करता हूँ या मिस्र की बात करता हूँ, तो वहां पे जो रजीम चेंज की जो सिचुएशन पैदा हुई और वहां पे अमेरिका ने अपना भरपूर जो है वो अपना अमल दखल जो है वो सबके सामने साबित किया, तो वहां पे क्या अमन आ गया? बिल्कुल नहीं आ सकता। इसलिए बात अगर दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो अभी जो ईरान के मसाइल पे पैदा कर रही है, इवन खासतौर पर वेनेजुएला की अगर मैं बात करता हूँ रिसेंट पास्ट की अगर हम देखते हैं तो क्या वहां पे जो है वो वहां पे सिचुएशन दुरुस्त हो रही है? क्या हालात जो है वो अवाम के मुवाफिक हो चुके हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और मैं अगर एक बात करता हूँ तो जितना आपने भी बात की है कि मुज़ाकरात की नाकामी या सफारतकारी की जो कमी है या उसके अंदर अगर उनकी कोई लकूनास हैं, तो जिस वजह से जंग शुरू करते तो बेसिकली मैं अपने मेरे उस्ताद मेरे टीचर है ना उनका वो हमेशा बताया करते हैं, जंग जो होती है वो हमेशा दो डायलॉग्स के दरमियान का हिस्सा होता है। सबसे पहला डायलॉग वो जो कि हुआ ही नहीं या नाकाम हो गया, और उसके बाद जंग शुरू होती है, और उसके बाद दोबारा जो डायलॉग होता है उसमें बैठ के दोनों पार्टीज अपने आप को असेस करती है और कुछ ले और कुछ देने के बाद जो है वो जंग बंदी का बाकायदा तौर पे ऐलान किया जाता है। तो ये हम जो सिचुएशन यहाँ पे नजर आ रही है, अगर हम इस्लामाबाद मेमोरेंडम को भी अगर देखते हैं तो वहां पे भी हमें ये चीज नजर आ रही है कि एक जानब जो है अमेरिका जो है मुसलसल दलम को बाद दावे ये कर रहा है कि जंग जो है वो जीत चुका है, लेकिन दूसरी तरफ अगर हम ग्राउंड रियलिटी की बात करते हैं तो अभी यूरोपियन यूनियन के खास तौर पे अगर मैं 2 दिन गुजरे की बात करता हूँ और वहीं पे जो है अपना डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो तकरीर की और खासतौर पर ज़ेलेंस्की को उन्होंने साथ बैठा के, यूक्रेन के जो सदर है उनके साथ बैठा के, वज़ीर आज़म उनको साथ बैठा के उन्होंने बातें की और खासतौर पर ईरान के मुतालिक उन्होंने बातें की है, तो वो एक शिकस्त खुर्दा शख्स की गुफ्तगू थी जिसके अंदर उनका गुस्सा जो है वो साफ झलक रहा था और वो झुंझलाहट जो थी वो उनके अल्फाज से साफ नजर आ रही थी कि बेसिकली वो कहना क्या चाह रहे हैं कि ईरान के अंदर उनको वो मकासद अभी तक हासिल नहीं हो सके जिनके लिए वो उन्होंने इतना तरद्दुद किया। वो यूरोपियन यूनियन जो थी वो उसके साथ जो है उनका मसाइल पैदा हो गए, नेटो के साथ जो है उनके मसाइल पैदा हो गए, लेकिन अभी तक जो है वो तमाम तर चीजें उनके कंट्रोल में नहीं आ सकी। तो ये जो आपकी बात है ये बिल्कुल दुरुस्त है कि जब आपकी सफारतकारी नाकाम हो जाती है उसके बाद आप यकीनी तौर पर उसको छुपाने के लिए, इतना बड़ा मुल्क है, इतनी बड़ी उसकी मिलिट्री है, दुनिया का सबसे बड़ी मिलिट्री रखने वाला जो मुल्क है, वो अपनी सफारतकारी की नाकामी को यकीनी तौर पे जो है ना वो अपनी मिलिट्री की एक्सपेडिशन से ही छुपाएगा। हसाब साहब, जिस तरह हम देख रहे हैं कि डे बाय डे चीजें जो हैं खराबी होती जा रही हैं, सारे मामले में जो आपना हुर्मुज़ है वो मेन जो हॉट टॉपिक बना हुआ है, तो इसी तरह ये जंग अगर चलती रही और चीजें नॉर्मलाइज ना हुई तो फिर तो कोई भी मुल्क अपने आप को सेफ फील नहीं करेगा। किसी का भी जहाज वहां से गुजरेगा तो या अमेरिका उस पर हमला कर देगा, ईरान हमला कर देगा, तो ये कहाँ, या अपना हुर्मुज़ का मामला कहाँ तक जाएगा? देखिए इसके अंदर ना 2-3 चीजें हैं। अभी आपके साथ देखिए हमारे साथ पैनल में डॉक्टर रईस अहमद मर्चेंट साहब भी मौजूद है और गयूर तिरमिजी साहब भी यहाँ पे मौजूद है। ये बड़े सीनियर लोग हैं, इनकी जो है इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर खासतौर पे जो स्ट्रेटेजिक जो डेवलपमेंट है उसके ऊपर इनकी बड़ी गहरी निगाह है, और ये तो मैं तो इन लोगों से सीखता हूँ और इन्हीं की जो की हुई बातें हैं, ये इनकी बताए हुए जो तज्ज़िये हैं उसके मुताबिक जो है मैं बतौर तालिब इल्म मैं सिर्फ इसके अंदर एक चीज को ऐड करूंगा कि यहाँ पे
कुछ जैसे वो हम पंजाबी में कहते हैं ना, कुछ चक्की खराब थी तो कुछ दाने खराब सब। तो अगर यहाँ पे हम बार बार ये कहते हैं कि अमेरिका अपनी हटदर्मी के ऊपर फंसा हुआ है या उस पर मौजूद है, तो वहां पे दूसरी जानब हम देखते हैं तो पासदारा ने ईरान की जानब से भी कुछ इसी तरह की सिचुएशन हमें नजर आ रही है। अगर हम कतर और सऊदी अरब के जहाजों के ऊपर या उससे पहले मलेशिया के जहाज के ऊपर, अगर जो बैरी जहाज के ऊपर जो अटैक हुआ था, वो सिर्फ इस जिद से हुआ था कि ये जहाज जो है ईरान के उस रूट से क्यों नहीं गुजर पा रहे या उस रूट से क्यों नहीं गुजरे जहां से ईरान को मुतवक्को टूल टैक्स की आमदन हो सकती है। तो ये जब चीजें जब इस किस्म की चीजें होंगी तो यकीनी तौर पर मसाइल पैदा होंगे। बल्कि मेरा तो इसके ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग मेरा पॉइंट वो ये है कि आपने हुर्मस जो है उसके ऊपर अगर हम कहीं पे भी सारे अगर पूरी अक़वाम है वो अगर मिलके इस बात के ऊपर रजामंद हो जाते हैं कि ठीक है यहाँ से जो भी जहाज गुजरेगा, इस रूट से जो भी जहाज गुजरेगा वो इतना इतना टोल टैक्स दे के जाएगा, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसके अलावा 18 और आबराएं भी है पूरे समंदर के अंदर, पूरे दुनिया में 18 और ऐसे रास्ते भी हैं, वो 18 के 18 भी बंद होंगे। 18 के 18 जो रास्ते हैं वो टूल टैक्स जिन जिन ममालिक के पास वो लगते हैं वो टूल टैक्स लेंगे, और ये हम एक ऐसा प्रेसिडेंट सेट कर देंगे जो कि आने वाले दिनों के अंदर जो पूरी की पूरी जो इकोनॉमी है और खासतौर पर जो ट्रेड हो रही है थ्रू सी, जिसको कि आल्दो के सबसे दुनिया की सबसे सस्ती तरीन जो है वो वे ऑफ ट्रांसपोर्टेशन कहा जाता है, अगर उसके ऊपर ये काम हो जाएगा तो आप खुद अंदाजा लगा लें कि वो जो कॉस्ट जब इंक्रीज होगी तो उससे आपकी प्रोडक्ट की वैल्यू में कितना ज्यादा इजाफा हो जाएगा, मतलब उसकी प्राइसेस में कितना इजाफा होगा, और उसका नुकसान क्या होगा? उसका नुकसान होगा आपको, मरियम आपको नुकसान होगा, मुझे क्योंकि हम एंड यूजर आप हैं और मैं हूँ, डॉक्टर रईस मर्चेंट उसके एंड यूजर हैं, गयूर तिरमिज़ी उसके एंड यूजर हैं। तो ये मेरा ख्याल है कि जो हम जैसे लोग हैं, जो हम लोग बेसिकली जो एकेडेमिया आप कह लें या बेसिकली हम लोग जो जर्नलिस्ट जो हमारी कम्युनिटी है, हमें ये चाहिए कि इसके ऊपर बाकायदा तौर पे हम अपनी आवाज बुलंद करें कि ठीक है हम किसी और मद के अंदर ईरान को हम जो है ना सपोर्ट करने को तैयार हैं, हम किसी और मद के अंदर ईरान के अंदर डेवलपमेंट के चार्जेस हम किसी और मद में उनको फंड की सूरत में हम दे सकते हैं। जैसे अभी जो है यूरोपियन यूनियन का एक फंड जो है वो $30 मिलियन का वो अपना $30 करोड़ का वो एक फंड जो है वो तैयार हो गया है, और वो किस लिए किया गया है कि वो ईरान के अंदर उनकी जो रिहेबिलिटेशन या उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो खराब हो चुका है उसको रीबिल्डिंग के लिए वहां पे वो उन्होंने ऑलरेडी उसका ऐलान कर दिया गया है। तो इसी तरह हम बाकी चीजों को भी कर सकते हैं, लेकिन ये जो बात आप कर रही हैं या हम लोग सुनते आ रहे हैं, खासतौर पासदारा ने इनकलाब की जान से सुनते आ रहे हैं, वो थोड़ा सा एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क बन सकता है हमारे। सही। अच्छा, ये जो आबना हुर्मुज़ जो है हम देख रहे हैं यही फसाद की जड़ मेन बनी हुई है। कोई भी मामला रईस साहब होता है तो जो है ईरान इस चीज पे कहता है कि जी हम इसको बंद कर देंगे और इस तरह के हमले। तो मेरा वही क्वेश्चन है कि किस तरह ये होगा कि अगर ये मामला इस तरह चलते रहे तो वहां से गुजरने वाले जो मुल्कों के जहाज हैं इस तरह तो वो सेफ फील नहीं करेंगे, और आने वाले टाइम में जो इकोनॉमिक क्राइसिस हैं वो इस लेवल पे, क्योंकि जितने भी उससे लिंक करते हैं ममालिक वो उस पर डिपेंडेंसी उनकी है, तो वो कहाँ पे जाएंगे और मामला किस तरह आप देख रहे हैं? देखिए, सबसे पहले तो मैं अपनी पिछली एक बात की वजाहत करना जरूरी समझता हूँ। मैंने ये कहा था कि ईरान पे 47 साल से सैंक्शंस लगी हुई थी, तो कहीं ये तासुर ना लिया जाए कि ईरान मजलूम मुल्क है। हरगिज ये तासुर ना लिया जाए। उस पे सैंक्शंस लगी थी उसकी उन हरकतों की वजह से जिसकी वजह से दुनिया डिस्टर्ब हो रही थी। वो जिस तरह से बहरीन में और दूसरे ममालिक में कर रहा था, और वो उसका भी वही जो इसराइल का मोटो है कि मैंने एक मिडल ईस्ट ऑफ यूनाइटेड स्टेट ऑफ मिडल ईस्ट बनानी है, इसी तरह ईरान का भी ये है कि ये सारे खलीजी ममालिक जो हैं ये उसके तसल्लुत में आ जाए। तो ये असल में तो ये ईरान और इसराइल की ये जंग है कि वो कहता है कि इस पे सारा मेरा कंट्रोल हो, ईरान चाहता है मेरा कंट्रोल हो। तो इस वजह से उस पे सैंक्शंस लगी थी। वो कोई मजलूम मुल्क नहीं है। ईरान एक इतना खतरनाक मुल्क है पोटेंशियली कि मैंने कहा कि मैं वजाहत करना जरूरी है कि उस वक्त मैंने ये कहा कि 47 साल से उन पे सैंक्शन लगी, कोई मजाक बात नहीं है, ये बड़ा जुल्म है। लेकिन उस जुल्म की वजह भी उसकी अपनी हरकत, अपनी उसकी चीजें थी जिसकी वजह से उस पर मैं ज्यादा सख्त लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ। लेकिन ईरान कोई शरीफ मुल्क नहीं था, और उस पे कभी भी शरीफ लोगों के ऊपर सैंक्शंस नहीं लगती हैं। सैंक्शंस लगती हैं जो कानून से बाहर जा रहे हों उनके लिए। इन्होंने जो एटॉमिक टेक्नोलॉजी लेने की कोशिश की वो सिर्फ इस वजह से कि
اسرائیل کو پاکستان کے پاس ہے ایٹمی ٹیکنالوجی لیکن اسرائیل کو تھریٹ نہیں ہے، لیکن ایران کے پاس ہوگی تو براہ راست اسرائیل کو تھریٹ ہے۔ تو اس بات کو سمجھتے ہوئے اس سینیریو میں میں اب دوبارہ آپ کے سوال کا جواب دیتا ہوں۔ دیکھیے ایک چیز ہے جس کا نام ہے یونائٹڈ نیشن، ٹھیک ہے، ہمیں یہ بھولنا نہیں چاہیے کہ ہم کوئی مادر پدر آزاد دنیا میں نہیں رہ رہے، یہاں پر کچھ قانون بھی ہیں، کچھ سلسلے بھی ہیں، کچھ سسٹم بنے ہوئے ہیں۔ تو ایران کو 47 سال اگر کنٹین کیا تو اور 50 سال بھی کنٹین کیا جا سکتا ہے، یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے۔ ایران اتنا طاقتور ملک نہیں ہے، وہ 47 سال میں کوئی ریزسٹ نہیں کر سکا، کوئی کسی طرح سے اپنے آپ کو واپس نہیں لا سکا، کیوں کہ اس کے اندر وہ ایک ایسا، اچھا جو آپ نے اس کی بات کی خامنئی کی جنازے کی، تو میں آپ کو اس کے بارے میں بھی ایک بات کی وضاحت کر دوں کہ یہ بھی دنیا کو اگر یہ تاثر ہے کہ یہ امریکہ کی جنگ کی وجہ سے یا انہوں نے ہلاک کیا تھا اس وجہ سے، نو، خامنئی آج سے 10 سال بعد بغیر جنگ کے حالات میں مرتے تو بھی ان کا جنازہ ایسا ہی ہوتا۔ ان کی جو قدر و منزلت ایرانیوں کے دل میں ہے وہ ان کی موت کی وجہ سے نہیں بڑھی ہے، بلکہ اس جنازے میں ان کے ساتھ غم اور غصے کی کیفیت تھی عقیدت کے علاوہ، جبکہ اگر آج سے 10 سال بعد یا 10 سال پہلے مرتے تو بھی ان کا جنازہ اتنا ہی بڑا ہوتا۔ تو لہٰذا اس پہ بھی حیرت کرنے کی ضرورت نہیں، یہ وہ حقائق ہے جن کو ہم بادی نظر میں دیکھتے ہوئے گزر جاتے ہیں۔ لیکن رئیس صاحب ان کے فیملی ممبرز بھی اس میں جو تھے وہ بھی شہید ہوئے۔ جی یقیناً غم و غصہ ہے، بہت غم ہے، بہت غصہ ہے، اور وہ اس ریٹیلیشن کو بھی دکھانا چاہتے ہیں۔ تو اس لیے اگر 1 ملین لوگوں نے جنازے میں شریک ہونا تھا تو 2 ملین ہوئے، اگلا ملین وہ تھا جو ناراض تھا اس بات سے کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ یار یہ بات تو اس نے غلط کی تھی لیکن اس کو یہ سزا نہیں دینی چاہیے، بالکل وہی بات یہاں پر اپلائی ہوتی ہے۔ یہ ایسی کوئی، اب آ جاتے ہیں آبنۂ ہرمز۔ آبنۂ ہرمز جو ہے وہ جتنی اہم جتنے ممالک کے لیے ہے، ان سب ممالک کے ساتھ ایران لڑ نہیں سکتا، ان سے ایران کی اکنامک ریلیشنز بننے ہیں، اب وہ کھلا ہے، اس نے بننے، وہ ان کو دوبارہ بند نہیں کرے گا، اتنی بڑی حماقت وہ نہیں کرے گا۔ یہ آبنائے ہرمز از ناٹ دا ایشو۔ جس وقت جنگ کی تھی ایران کے ساتھ امریکہ نے حملہ کیا تھا، اس وقت آبنائے ہرمز کے لیے نہیں کیا تھا، انہوں نے کہا ہم اس کو سبق سکھائیں گے۔ جب اس کے اوپر اتنی بن پڑی کہ وہ دیکھا کہ میں تو اب مر رہا ہوں، تو اس نے پھر اس حالت میں آبنائے ہرمز کو ہتھیار کے طور پہ استعمال کیا۔ اس سے پہلے ایران یہ جانتا تھا کہ ہم اس کو ایز اے ہتھیار استعمال کر سکتے جی ہیں؟ یقیناً جانتا تھا، بالکل جانتا تھا، لیکن وہ اس کو کرنا نہیں چاہتا تھا۔ انہوں نے اس کو، کیونکہ بہت امریکہ کوئی چھوٹا ملک نہیں ہے، اتنا بڑا ملک ہے۔ ابھی دورانی صاحب نے فرمایا کہ وہ دنیا کی سب سے بڑی فوج رکھنے والا، سب سے طاقتور ملک ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اسی طرح اسرائیل بھی ہے چھوٹا ملک لیکن فوجی طاقت اس کی بہت بڑی ہے، اتنی بڑی فوجی طاقت ہے کہ دیکھیں مسلسل جنگیں لڑ رہا ہے، مسلسل جنگ لڑنا مذاق نہیں ہے، اس میں اسلحہ ختم ہو جاتا ہے، گولی چل جاتی ہے، وہ 10 روپے کی آتی ہے گولی، آپ 1000 گولی چلاتے ہیں ایک فوجی، تو آپ سوچیں کہ 2 لاکھ فوجی چلا رہے ہیں تو کتنی گولیاں چلی، تو آپ اس کو کیلکولیٹ کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ بھی، اسرائیل بھی کوئی ایسا ملک نہیں ہے، لیکن اسرائیل کی فوجی طاقت کو سپورٹ صرف امریکہ کرتا ہے، شروع سے لے کے آج تک جب سے وہ بنا ہے۔ تو یہ تو طے ہے کہ یہ ایک ہیں، ان کو کبھی بھی دو نہ سمجھا جائے، اور یہ جو آبنائے ہرمز ہے یہ حل ہو جائے گا مسئلہ، یہ کبھی بھی مسئلہ نہیں رہے گا، یہ حل ہو جائے گا۔ صرف یہ ہے کہ اس وقت امریکہ کی جو حالت ہوئی ہے، جو ٹرمپ نے ایک دم جو بیک آؤٹ کیا، اور بیک آؤٹ کر کے پھر اس کو لوگوں نے تھو کی کہ یہ کیا تو نے حرکت کی، جب چلا گیا تھا تو اب لڑتا، تو اس کو پھر فیل ہوا کہ یہ تو میں غلط کر بیٹھا ہوں، تو اب وہ فیس سیونگ کے لیے پہلے اس نے کہا کہ یہاں مذاکرات کرو، یہاں کرو، وہ گھماتا پھراتا رہا، لیکن وہ کوشش کر رہا تھا کہ کوئی سیف اور باعزت ایگزٹ مل جائے، اس کو کوئی ریسپیکٹفل ایگزٹ نہیں مل رہی تھی، اور اس میں اس کو ہر حال میں دبنا ہی تھا، اس کو پسپا ہونا ہی تھا، اور اب اس نے ریٹیلیشن دینا ہی تھا۔ یہ بھی غیور صاحب، میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ ٹرمپ جس طرح جو ہے رئیس صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اپنے ہی ایک بچھائے ہوئے جال میں پھنس گیا، تو دین جب اس کو ریلائز ہوا کہ یہ میں کیا کر بیٹھا ہوں تو دوبارہ اس سچویشن میں چلا گیا۔ 1979 کے بعد جو ہے 1979 کے بعد ہم نے دیکھا کہ چیزیں ایران کے لیے نارملائز نہیں ہوئی ہیں، اور چیزیں جو ہیں وہ خراب سے خراب تر ہوتی گئی۔ اب جا کے جب اتنے سالوں کے بعد یہ ایک MOU سائن ہوا اور ہم نے دیکھا، تو آپ
آپ کو لگتا ہے کہ یہ اتنی آسانی سے اتنے عرصے تک اگر اس پہ یہ پابندیاں رہی ہیں اور اتنی آسانی سے یہ جو ایگریمنٹ ہے اور پیس پروسیس ہے وہ اتنی آسانی سے ہو جائے گا؟ اور ٹرمپ، میرا وہی سوال ہے کہ ٹرمپ سوچ رہا ہے اور دوبارہ اس میں کود پڑا ہے ان ساری چیزوں میں، تو وہ اہداف جو اس کے مائنڈ میں ہے کہ اب میں یہاں سے فاتح ہو کے نکلوں گا، تو وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ ہو سکتا ہے؟ بہت شکریہ. میں آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا، دیکھیں 1979 میں انقلاب آیا ہے ایران کے اندر جی، اس کے بعد پابندیاں ایران پہ اقوام متحدہ نے نہیں لگائیں. یہ پابندیاں لگانے والا غنڈہ بدماش امریکہ تھا، وہ گنڈی ریاست طاقت ریاست تھی، اسی نے پابندیاں لگائیں. امریکہ نے آج تک 190 مختلف ممالک کے اندر 190 حکومتیں تبدیل کی ہیں. بالکل، ایک دو نہیں، 190. امریکہ کو یہ کس نے دیا کہ مختلف ممالک میں نے اس کو کس نے حق دیا کہ وینزویلا کے صدر کو جا کے اٹھا کے لے کے آ جائے؟ اس کو کس نے حق دیا کہ معمر قذافی کو مرا دے؟ اس کو کس نے حق دیا کہ ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کا جھوٹا الزام لگا کے عراق کو تباہ برباد کر دے؟ اس کو کس نے حق دیا کہ وہ طالبان کے افغانستان کے اندر جا کے بمباری کرے اور افغانستان کے اندر جا کے گھس جائے اور افغانستان کے اندر 20 سال کے بعد اپنی ساری طاقت لگانے کے بعد بھی وہ اگست 2021 کے اندر انہی طالبان کو اقتدار واپس دے کے گیا جن کے خلاف وہ 20 سال جنگ لڑ رہا تھا. یہ امریکہ کو کس نے دیا کہ ویتنام کے اندر وہ گھس جائے؟ کس نے دیا؟ کسی نے حق نہیں دیا. یہ معذرت صاحب مجھے بات کرنا ہے، گزارش ہے کہ دیکھیں یہ ریاست پابندیاں ایران پہ جتنی لگی وہ انہوں نے لگائیں. ایران بلا شبہ ایک مظلوم ریاست ہے. اسلام کے اوپر 47 سال امریکہ نے اپنے بینکنگ نظام جو سوئفٹ کا نظام ہے اس کی وجہ سے اس کا کاروبار بند کیا، اور کاروبار بند کرنے کے بعد اس نے اب ایران نے کیا کیا؟ ایران برکس میں آ رہا تھا. ایران جو برکس کا ممبر ہے، برکس کے اندر برازیل، رشیا، انڈیا، چائنا اور ساؤتھ افریقہ مین ممبر تھے. اس کے بعد ایران شامل ہوا، اور ان سب کا موقف کیا تھا کہ ہم ڈالر کی جو عالمی پابندی ہے، عالمی جو نظام ہے اس کو ہم توڑیں گے، پیٹرو ڈالر توڑیں گے اور اس کے بدلے ہم مقامی کرنسیوں میں کاروبار کریں گے. یہ وہ وجہ تھی جس کے بعد 47 سال پابندیاں لگانے کے بعد بھی اس کا دل نہیں بھرا تو اس نے ایران پہ حملہ کیا. ایران نے آج تک کس ملک کے اوپر حملہ کیا تھا؟ ایران کا کسی ایک ملک پر حملہ ہے؟ ایران نے تو ہمیشہ اپنے ہمسایوں کے ساتھ جو ہے وہ یہی بات کی کہ میں ان سے اچھے تعلقات رکھنا چاہتا ہوں. سعودیہ کے ساتھ ان کے جو بھی معاملات تھے وہ چائنا نے حل کروا دیے تھے. آپ کو یاد ہوگا کہ چائنا نے دونوں کے درمیان صلح کرائی تھی، سارا کیا تھا. ٹرمپ جو ہے وہ آپ 1985 میں 1985 میں اس کے بیانات سن لیں. اس نے کیا کہا تھا کہ یہ جتنے میرے صدور ہیں، امریکی صدور، یہ فارغ ہیں، عقل سے پیدل ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں ہے. میرے بس میں ہوتا تو میں جزیرہ خارق پر قبضہ کرتا. جزیرہ خارق وہ جگہ ہے جہاں پہ ایران کی ساری آئل کی ایکسپورٹس ہوتی ہیں. وینزویلا میں کیا مسئلہ تھا؟ وینزویلا کے پاس بھی آئل ہے. وہ سب فخریہ کہتا ہے کہ میں نے مدورو کو ارسٹ کر کے رکھ لیا، وینزویلا کا تیل میرے پاس ہے. ایران کا تیل بھی لینا چاہتا ہے. دنیا میں اس وقت سب سے زیادہ تیل جو ہے وہ سعودیہ کے پاس ہے، ایران کے پاس ہے اور امریکہ کے پاس ہے. امریکہ ایران کے اوپر جو حملہ کر رہا تھا اس کا مقصد صرف اور صرف تیل کی مصنوعات پہ قبضہ کرنا تھا. تیل پہ کرنے کے بعد وہ 60% پہ قبضہ کر لیتا. نتیجہ کیا ہوتا؟ چائنا کے پاس، چائنا کی جو تیز رفتار ترین ترقی ہے اس کو آئل کی پروڈکشن روک دیتا، سپلائی روک دیتا. اس آئل کی سپلائی روکنے کے بعد چائنا کو مفلوج کرنا تھا. بات کو میں بڑے سیناریو میں بالکل غیور صاحب بالکل ٹھیک کہا آپ نے. حسام صاحب میں آپ سے سوال پوچھنا چاہوں گی. حسام صاحب اگر یہ اس طرح چیزیں خراب سے خراب تر ہوتی گئی ہے اور ہم نے دیکھا کہ ایران کی اکانومی جو ہے وہ اس لیول پہ سٹیبل نہیں رہی اور چیزیں اس کے لیے ڈسٹرب ہوتی گئی ہے، تو اکنومیکلی ایران کے اندر یہ کیپیسٹی آپ کو لگتا ہے کہ وہ آگے اگر یہ معاملات مزید خراب ہوتے ہیں اور چیزیں مزید جنگ کی طرف جاتی ہیں تو وہ ریزسٹ کر پائے گا؟ دیکھیں اس کے نا دو چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہمیں ایران کا سٹرکچر کو دیکھنا پڑے گا. آپ کو پتا ہے کہ اتنا عرصہ تک جو ہے نا ہم لوگ اس میں دیکھتے رہے ہیں ایران جو ہے مسلسل جو ہے وہ اپنی چیزوں میں اپنا پھنسا رہا ہے. اور جیسے ابھی ڈاکٹر رئیس صاحب نے جو ہے نا اس بات کی طرف ہم مینشن بھی کیا ہے کہ ایران کے اوپر جو 47 سال تک پابندیاں نہیں ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں 47 سال کے دوران میں ایران نے اپنی جو انٹرنلی جو پروڈکشن ہے وہ خاص طور پر زراعت کو انہوں نے بہت اچھا ان کو بڑھا کے رکھا. انہوں نے اپنی ڈیری مصنوعات کو بہت اچھا بنا کے رکھا جس کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو ہے وہ جو ہے کنٹرول میں آئی ہیں. اور اس کی دوسری جو سب سے بڑی ریزن ہے کہ اگر میں مذہب یعنی کہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بات کرتا ہوں یا میں کسی ریلیجن پوائنٹ آف ویو سے بات کرتا ہوں تو کے بعد سب سے زیادہ جو زائرین کی تعداد جو ہے اب وہ یہاں پر آتی ہے اپنا ایران کے اندر. اور وہ ایک ایسا فیکٹر تھا جس کی وجہ سے بھی جو ہے ان کا جو سسٹم جو تھا وہ چلتا رہا. اور اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں کے اندر اگر دوبارہ سے اس کے اوپر پابندیاں لگائی جاتی ہیں اور اس کو کارڈن آف کیا جاتا ہے تو اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا ایران کے لیے. ایٹ لیسٹ یہ سمجھتا ہوں اس کی ریزن یہ ہے
کہ جہاں پہ پچھلے 47 سال اگر یہ سروائیو کر گیا تو اگر آج کے دن کے بعد پابندی لگتی ہے تو یقینی طور پہ وہ اس کو بھی سروائیو کر صحیح. بہت شکریہ حسام صاحب آپ کے ٹائم کا، ڈاکٹر رئیس صاحب ٹائم کا، غیور صاحب آپ کے ٹائم کا. ناظرین، امریکہ اور ایران کے درمیان جو بڑھتی کشیدگی ہے صرف خطے کا نہیں، پوری دنیا کا جو ہے وہ مسئلہ ہے. اب آنے والے دن میں یہ جو بحران ہے دیکھیں گے کہ کس سمت جاتا ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.